सियासत में काफ़ी गर्माहट देखने को मिल रही है और पर्टिकुलरली आज दिन की हम अगर अब बात करें तो आज दिन भर सियासी डेवलपमेंट्स। और ऐसे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर और मेंबर असेंबली अनंतनाग वेस्ट अब्दुल मजीद लारमी। लारमी साहब, सीधे आपके पास चलते हैं। आज दिन में जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हुई, स्पेशली अगर हम 13 जुलाई के हवाले से बात करें तो आपने खुद भी देखा, चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला जो हैं आज खुद पहुंचे और बाई फुट तो वो मज़ार शुहदा पे पहुंचे और वहाँ पे उनने खराज अकीदत पेश किया, आपके लीडरान ने भी किया। तो आज की इस डेवलपमेंट को आप कैसे देखते हैं? देखो, ये तो हम 1931 जब ये वाक़ा हुआ, तब से मतलब आज तक हम मनाते रहे 19 तक, 2019 तक। उसके बाद हमें अरेस्ट किया गया और उसके बाद इन्होंने मतलब हमें अलाउ नहीं किया। मतलब ये 5 सालों में 2019 से लेकर आज तक इन्होंने अलाउ नहीं किया। आज रिप्रेजेंटेटिव जो है मतलब नेशनल कॉन्फ्रेंस के हैं, और एवरी ये रिप्रेजेंटेटिव जो था वो चाहता था कि वो चाहे एमएलए हो या एमएलसी हो या चीफ मिनिस्टर हो या मिनिस्टर्स हो, वो वहाँ पे खराज अकीदत वहाँ पे करना चाहते थे। मगर इनने कल अलाउ नहीं किया, हमें घरों में नज़रबंद रखा, मुझे भी घर में नज़रबंद रखा, उमर साहब तक को वहाँ पे नज़रबंद रखा, क्योंकि वो तो सिटिंग सीएम है, उसको भी नहीं छोड़ा गया। ये तो एक ऑटोक्रेटिक रूल है, ये तो बिल्कुल जुल्म है, क्योंकि ये तब महाराजा के खिलाफ जो यहाँ पे आवाज़ थी, तो वहाँ पे जिन्होंने आवाज़ उठाई उनको शहीद किया गया। 22 जो हमारे शहीद जवान थे उनको मतलब वहाँ पे मतलब शहीद किया गया। उनको वहाँ पे जो वो प्रोटेस्ट करने जा रहे थे उनको नहीं करने, उसी के हक में हम हर साल 2000 मतलब जो है 31 के बाद से ये आज तक हम मनाते रहे, 19 तक, 2019 तक। उसके बाद इन्होंने अलाउ नहीं किया। मगर मुझे आज एक दिन बात भर बताओ, डेवलपमेंट्स हुई। वही तो मैं कर रहा हूँ। जब उन्होंने कल ऐसा किया तो इन्होंने वहाँ पे हमें अलाउ नहीं किया, किसी को जाने नहीं, हमें जाना था वहाँ पे। हमें वहाँ पे पार्टी की से हदायत थी कि आप सब आ जाओ, मगर हमें घरों से बाहर निकलने नहीं दिया। तो उसके बाद उमर साहब ने मतलब किस तरीके से उसने मैनेज कर लिया कि अगर सिक्योरिटी फोर्सेस को या एलजी गवर्नमेंट को, एलजी सरकार को, जो एलजी का यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन है, उनको पता चलता, वो शायद अलाउ ही नहीं करते। तो किस तरीके से वो वहाँ पे पहुँच गए ये आपने भी देखा होगा। और हर एक जो यहाँ पे स्टेक होल्डर है उसने भी उन्होंने भी देखा कि उमर साहब ने किस तरीके से छलांग लगानी पड़ी, क्योंकि उन्होंने गेट्स वहाँ पे लॉक करके रखे थे, उनने अलाउ ही नहीं किया था। आज भी उन्होंने फिर बंद कर दिया था जब उनको पता चला सीएम यहाँ पे आ रहे हैं अलॉन्ग विद मिनिस्टर्स। और हमें इतला इसलिए नहीं दी गई थी कि ये थोड़ा सा अगर इतला देते किसी और को, हमें फिर ये एक्सपोज हो जाता। इसलिए सीएम साहब अलॉन्ग विद हिज मिनिस्टर्स वो वहाँ पे गए, उन्होंने छलांग लगाई और उसने मतलब वहाँ पे जो उमर साहब ने वहाँ पे फातह खानी की और उनको खराज अकीदत किया। ये एक हमारा ये एक जज्बात के साथ हमारा खिलवाड़ था जो उन्होंने कल रोका। और हम चाहते हैं कि इंशाल्लाह रहमान ये करने नहीं हम देंगे, क्योंकि एलजी साहब जो यहाँ पे चला रहे हैं कि वो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, वो चुना हुआ नुमाइंदा नहीं है। हम लोगों को मतलब लोगों ने चुना है। जो हम एमएलएज हैं या सीएम है या मिनिस्टर्स है, हमें तो लोगों ने चुना। ये हमारा हक बनता है कि लोगों की आवाज़ बन के हम वहाँ पे जाना चाहते थे और उनका खराज अकीदत करना चाहते थे। तो हमें अलाउ नहीं किया और हम उमर साहब मजबूर हो गए। आपने देखा होगा कि पुलिस ने कैसे उसके साथ धक्का मुक्की की। एक सिटिंग जो सीएम है उसके साथ उसको नहीं बख्शा गया, तो बाकी आम लोगों का क्या हाल होगा। 5 दिसंबर और 13 जुलाई की अगर हम बात करें तो आप खुद भी बोल रहे हैं 2019 के बाद जो था एक प्रोविजन था, छुट्टियां भी होती थी जो कई सरकारों ने जो है वो उसको मान के चलते थे। तो उसके बाद हालात मुख्तलिफ हो गए। तो नेशनल कॉन्फ्रेंस क्या करेगी 5 अगस्त तो स्पेशली जो 5 दिसंबर और 13 जुलाई? देखो, 13 जुलाई और 5 दिसंबर के बारे में हमने एक रेजोल्यूशन दिया है, मतलब जो ऑनरेबल यहाँ पे एलजी साहब हैं,
اور ہم اب اسمبلی میں بھی یہ پاس کریں گے. پہلے اس میں وہاں پہ کیبنٹ نے یہ مطلب ڈیسیژن لیا تھا کہ یہ چھٹیاں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ جو آتا ہے یہ مطلب سارا جو ہے یہ ایل جی کے مطلب ڈومین میں آتا ہے. اس لیے ہم کوشش کریں گے، ہم اسمبلی میں بھی ہماری انشاءاللہ رحمان میجورٹی ہے، وہاں پہ بھی مسئلہ اٹھائیں گے. جو آنے والی اسمبلی ہوگی تو اس میں انشاءاللہ ہم اس پر بات کریں گے، اس ریزولوشن کو جو وہاں پہ ہم پاس کریں گے، کیونکہ یہ 2 چھٹیاں ہونی چاہیے. انہوں نے چھٹی رکھنے سے یا نہ رکھنے سے ہمارے دلوں سے یہ ان کا جو محبت ہے، ان شہیدوں کا جو محبت ہے، شیر کشمیر کے بارے میں انہوں نے شاید آئی تھنک 2022 میں انہوں نے فیصلہ لیا کہ یہ 2 چھٹیاں انہوں نے کینسل کر لی. تو شیخ صاحب کا نام یہ ہمارے دلوں سے نہیں ہٹا سکتے ہیں، چاہے یہ کچھ بھی کرے، چاہے یہ چھٹی رکھے یا نہ رکھے، پر ہمارے دلوں سے یہ نہیں جائے گا. اس لیے آئندہ جو ہے، آئندہ انشاءاللہ رحمان چھٹی 13 آپ نے دسمبر کو کل آپ نے دیکھا کہ جو سٹیٹمنٹس آیا بی جے پی کی طرف سے 13 جولائی کے حوالے سے سرے سے نکار رہے ہیں. بالکل، جو انہوں نے کہا مطلب وہاں پہ جو یہ اپوزیشن کے جو وہاں پہ ہے لیڈر سنیل شرما، اس نے کہا کہ یہ لوگ غدار تھے. کیا اچھا لگتا ہے کہ ان شہیدوں کو جن لوگوں نے کشمیر کاز کے لیے لڑا، جموں کشمیر کے حق کے لیے لڑا، ان کو غدار کہا جائے گا؟ یہ تو ان کی فرسٹریشن ہے، اس کے بغیر کچھ نہیں. وہ ووٹ بینک حاصل کرنا چاہتے ہیں جموں میں، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوا. آگے دیکھے ہوتا کیا ہے، آگے لوگ ان کو نکاریں گے، کیونکہ یہ پالیٹکس جو ہے یہ کمیونل پالیٹکس نہیں چلتی ہے. اور ہم سیکولرزم پر یقین رکھتے ہیں. شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ نے یہاں پہ ہندو مسلم سکھ اتحاد کا نعرہ دیا، اور ہم آج بھی اسی پر قائم ہے. اور کوئی بھی ملک اگر ترقی کرے گا وہ اسی بات پر کرے گا کہ جب ہم ہندو مسلم سکھ اتحاد کا جو ہے ہمارا نعرہ تھا شیر کشمیر کا، اس پہ عمل کریں گے، تبھی یہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوگی. ان چیزوں سے کمیونلزم سے ڈیولپمنٹ یہاں پہ نہیں ہوگی. اگر ہم جائیں گے جموں کو، وہ انہوں نے ڈیوائڈ کر کے رکھا ہے، انہوں نے اس طریقے سے سیاست چلائی کہ یہاں کے لوگوں کو انہوں نے بالکل ہی ریجیکٹ کر دیا. اور جو لوگ تھے جو وہاں پہ تھے، کیا جلیان والا باغ نہیں ہوا؟ وہ کیوں ہوا؟ وہاں پہ جب یہ مناتے ہیں جلیان والا باغ، کیونکہ وہ برٹشرز نے کیا تھا، یہ مہاراجہ نے کیا، یہ مہاراجہ نے کیا، مہاراجہ کے خلاف تھا، ایک ریزنٹمنٹ تھی. تو ان کو دیکھنا چاہیے کہ کمیونلزم جو ہے، کمیونلزم کوئی ایک پرائم منسٹر ہو یا ہوم منسٹر ہو یا ایل جی ہو، ان کو دیکھنا چاہیے. آخر پر یہ بتائیے کہ ایک بہت بڑا مینڈیٹ ہے نیشنل کانفرنس کے پاس، تو جس طرح سے ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں، پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، تو کہیں نہ کہیں سرکار یا نیشنل کانفرنس بے بسی کا مظاہرہ کر رہی ہے. نہیں، بے بسی تو میں اس کو نہیں کہوں گا. یہ تو میں یہی کہوں گا کہ جو یہ کر رہے ہیں، جس طریقے سے یہ چلا رہے ہیں، یہ شاید یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ لوگ تنگ آ جائیں گے اور یہ ریزائن کریں گے، اور ریزائن کرنے کے بعد ہم جس طریقے سے یہاں پہ چلانا چاہیں گے اسی طریقے سے، اور ہم یہ غلطی کبھی نہیں کریں گے. 5 سال تک ووٹ لیا ہے، 5 سال کے لیے لوگوں نے ہمیں مینڈیٹ دیا، اس لیے ہم 5 سال پورے یہاں پہ ہونے دو، اس کے بعد دیکھا جائے گا. کچھ ایکسپیکٹیشنز ہیں اسٹیٹ ہوڈ کی؟ بالکل ایکسپیکٹیشن ہے، کیونکہ یہ مطلب سپریم کورٹ آف انڈیا نے وہاں پہ ایک آفٹر الیکشن ایز سون ایز پاسبل ڈیلیمیٹیشن بھی ہو گیا. اس کے بعد بھی ہمارے پاس آپشن ہے، اس کے بعد بہت بڑے آپشن ہے. جس طریقے سے لداخیوں نے یہاں پہ مطلب وہ چلا رہے ہیں، جس طریقے سے وہ کر رہے ہیں اپنے مطلب یوٹی کے لیے، وہ اپنا حق کمپین چلا ہے، حق مانگتے، اسی طریقے سے بھی ہم مانگیں گے. کیونکہ آج تک ہم لوگ جو ہے، کشمیر کے لوگ جو ہے، جموں کشمیر کے لوگ جو ہے، وہ بالکل اس بات پر ہے کہ نہیں جی، یہ کیونکہ آنریبل جو پرائم منسٹر، اس نے آن دا فلور آف ہاؤس، ہوم منسٹر نے آن دا فلور آف ہاؤس یہ وعدہ کیا کہ اسٹیٹ ہوڈ ہم دیں گے. اگر اس کے بعد بھی یہ مکر جائیں گے تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بالکل غلط ہے، یہ کسی کو منظور نہیں ہوگا. چاہے خدا نخواستہ اللہ خیر کرے، اگر اس کے لیے اسٹیٹ ہوڈ کے لیے ہمیں سرکار چھوڑنی بھی پڑے، وہ ہم چھوڑ دیں گے، کیونکہ یہ عمر صاحب کا ہے،
उसने कमिटमेंट की कि मैं छोड़ू, मगर ये स्टेटहुड दे दे, यहाँ पे फुल स्टेटहुड दे दे, हम तैयार हैं छोड़ने के लिए, हमें उसमें कोई दो राय नहीं। और उसके बाद हमारी जो है, अगर आज हमारी 45 या 50 सीटें हैं, हम इंशाअल्लाह रहमान 70 सीटें देंगे, देख लेना। क्योंकि लोग जो है, जम्मू के लोग भी इस चीज़ से तंग हैं, कश्मीर के लोग तंग हैं, किश्तवाड़, भद्रवाह, पुंछ, राजौरी के लोग तंग हैं। क्योंकि मतलब कई लोगों को वो उकसा रहे हैं, उन्होंने पंडितों से यहाँ पे वोट ली, किस लिए, क्या किया उन्होंने पंडितों के लिए, उनको उकसा रहे हैं ये लोग। इससे कुछ नहीं होगा, इससे यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं होगी, इससे बर्बादी होगी। और ऐसा करने से बर्बाद यहाँ पे हो जाएगा, सिस्टम बर्बाद हो जाएगा। और मुझे लगता है कि शायद ये अगर उस वादे पर कायम नहीं रहेंगे तो पता नहीं यहाँ पे मतलब किन हालात से गुजरना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। और ये थे मेंबर असेंबली अनंतनाग वेस्ट और नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर अब्दुल मजीद लालमी। इन्होंने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस वादाबंद है, जो भी लोगों से वादे किए हैं बिल्कुल वो पूरे होंगे। और जैसे कि इन्होंने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है स्टेटहुड पे बात करेगी, दीगर सियासी मामलों पे भी बात करेगी, सो दैट कि जो भी प्रॉमिसेस हैं उनको फुलफिल किया जाए। ज़ोहर रिजवी, न्यूज़ 18 नेटवर्क, अनंतनाग।